सुबह मेरी बहन जोधा मुझे उठाने के लिए आई। कहने लगी असद भाई उठ जाएं, काफी टाइम हो गया है, अम्मी ने नाश्ता बना दिया है और आपका इंतजार हो रहा है। मैंने कहा जोधा तुम चलो मैं फ्रेश होकर आता हूँ। फिर मैं उठा और वॉशरूम में चला गया, शावर लिया और कपड़े पहन के नाश्ते की टेबल पे आ गया। अब मैंने देखा कि जोधा मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी और मैं उससे देखकर मुस्कुरा रहा था। आज जोधा काफी फ्रेश नजर आ रही थी। हमने नाश्ता किया। नाश्ता करके मैं चाय पी रहा था कि मेरे मोबाइल पर बेल बजने लगी। मैंने नंबर देखा तो जवाद का नंबर था। मैंने फोन उठाया। जवाद मुझसे कह रहा था, यार असद तुम मुझे दोपहर 3 बजे मिलने आओ, जरूरी काम है। मैंने कहा जी जवाद भाई बताएं, फोन पर नहीं बता सकते। तो जवाद कहने लगा कि नहीं यार एक खुशखबरी है, बस तुम मेरे पास आ जाओ, मेरे घर के पास कोने में मैं जो पठान का चाय का होटल है उस होटल पे आकर मुझे मैसेज करना, मैं अभी आ जाऊंगा। चाय भी पीते हैं और फिर मैं तुम्हें खुशखबरी सुनाता हूँ। फिर मैंने कहा ठीक है मैं आ जाऊंगा। मैं नाश्ता करके अपने रूम में आ गया। थोड़ी देर बाद मेरी छोटी बहन जोधा भी आ गई। मुझे कहने लगी असद भाई क्या बात है, आज बहुत आप खुश दिखाई दे रहे हैं। रात को तुमने मुझे जो खुश किया है इसलिए तो मैं खुश हूँ। तुमने मुझे रात को जन्नत की सैर कराई है। जोधा कहने लगी असद आपने भी तो मुझे जन्नत की सैर कराई है और मुझे भी आज वाली रात कभी नहीं भूलेगी, क्योंकि मेरा पहली दफा था। अब मैं जोधा को क्या बताता कि ये मेरा पहली दफा नहीं था, बल्कि मैं तो बहुत सारी को लिटा चुका हूँ जो मेरे साथ बैठकर काफी देर तक बातें करती रही और मुझे कह रहे थे कि अगर रात को भी मुझे टाइम मिला तो मैं आपके रूम में आऊंगी और फिर आज रात को भी हम लोग गेम खेलेंगे। मैंने कहा कि पहले मुझे बता देना शाम में अगर तुम्हारे आने का मूड हो तो, क्योंकि मैं फिर जल्दी सो जाता हूँ। अगर तुम आओगी फिर मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। जोधा ने कहा कि ठीक है मैं फिर आपको बताऊंगी। फिर मैं थोड़ी देर लेट गया और फिर मैं 3 बजे जहां मुझे जवाद ने बुलाया था उसी पठान के होटल पे जाकर मैंने जवाद को मैसेज किया। तो 5 मिनट बाद जवाद भी उस होटल पे आ गया। हम एक दूसरे के गले लग गए और फिर बैठकर चाय पीने लगे। फिर मैंने पूछा कि जवाद सब खैरियत है? अचानक मुझे बुलाया। जवाद कहने लगा कि हाँ यार खैरियत है, बस एक खुशखबरी है। मैंने कहा बताओ। जवाद कहने लगा मैंने एक लड़की को सेट किया है, उसका नाम साइमा है और वो 20 साल की है, महाजर है। कल मैंने उसको अपने घर पे बुलाया है। कल मेरे घर वाले सारे मार्केट जा रहे हैं शॉपिंग करने के लिए, तो मैं चाहता हूं कि तुम भी आ जाना। जिस तरह तुम्हारे वाले को शेयर किया था हम दोनों ने, इस तरह इस साइमा को भी हम दोनों मिलके शेयर करेंगे। मैंने कहा यार जोधा वो मान जाएगी? जवाद कहने लगा कि असद इसको मनाना मेरा काम है। मैंने कहा ठीक है यार, फिर तो मजा आ जाएगा। हम लोग तकरीबन 1 घंटे तक उस होटल पर बैठे रहे और 2 चाय हमने पी ली थी। फिर मैंने कहा कि यार कल किस वक्त आना है? जवाद कहने लगा कि कल तुम शाम को 4 बजे आ जाना और वो दवाई भी तो 2 चम्मच पीकर उस साइमा को लिटाएंगे। मैंने कहा कि यार जवाद वैसे साइमा दिखने में कैसी है? खूबसूरत है। जवाद ने कहा यार इतनी ज्यादा खूबसूरत भी नहीं है, अच्छी है, उसका फिगर अच्छा है और आजकल लड़कियों का हर कोई फिगर ही तो देखता है। मैंने कहा ठीक है यार। जवाद कहने लगा जिस काम के लिए वो आ रही है उस काम के लिए वो बहुत अच्छी है, क्योंकि उसका भरा भरा जिस्म है, आगे का हिस्सा आगे को निकला हुआ है और पीछे का हिस्सा पीछे को निकला हुआ है और मोटे मोटे हिस्से हैं, मतलब उस काम के लिए वो बिल्कुल परफेक्ट है, तुम्हें अच्छा लगेगा। मैंने कहा फिर ठीक है मैं 4 बजे तक तुम्हारे घर पे आ जाऊंगा। जवाद ने कहा ठीक है चलो घर चलते हैं। फिर मैं अपने घर आ गया। 4:30 बज चुके थे और शाम 5 बजे हमारे घर पे चाय बनती थी। मैं अपने रूम में था जब जोधा चाय लेकर आई। उसने मुझे चाय दी और मेरे साथ बैठकर पीने लगी और मुझे कह रही थी असद भाई रात को मैं 1 बजे आपके कमरे में आऊंगी। मैंने कहा ठीक है जोधा, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। फिर चाय खत्म हो गई। मैं थोड़ी देर अपने कमरे में लेट गया और फिर बाहर अपने दोस्तों के पास चला गया। रात को मैं 9 बजे घर आया तो अम्मी ने खाना लगाया हुआ था। फिर मैं अम्मी और बहन के साथ बैठकर खाना खाने लगा। खाना खाकर मैं अपने रूम में आ गया
اب میں بہت خوش تھا کیونکہ یار پہلے میں نے صوبیہ کو لٹایا تھا اپنے دوست جواد کے ساتھ مل کر، پھر اپنی بہن جودا کو لٹایا تھا، اور اب یہ سائمہ آ گئی تھی۔ میرے تو مزے ہی ہو گئے تھے، ہر طرح میرے جگاڑ لگ رہے تھے۔ بس میں یہ سوچ رہا تھا کہ میرے موبائل پر بیل بجنے لگی۔ میں نے کال اٹھائی تو وہ صوبیہ کی کال تھی۔ صوبیہ کہہ رہی تھی کہ اسد، کل میں آنا چاہتی ہوں تمہارے دوست کے گھر پہ، اور تم دونوں کے ساتھ مل کر وہ والا کام کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہے؟ صوبیہ کہنے لگی نہیں اسد، تمہارا دوست بہت اچھا ہے، اور اس دن جو تم دونوں نے مل کر مجھے سکون دیا تھا، مجھے تو پوری رات نیند ہی نہیں آئی تھی۔ میں چاہتی ہوں کہ ایک مرتبہ پھر تم دونوں مل کر مجھے سکون دو۔ میں کل 3 بجے فری ہو جاؤں، جہاں بولو میں آ جاؤں گی۔ میں نے کہا یار صوبیہ کل نہیں، تم پرسوں آ جاؤ، کل میں کہیں کام سے جا رہا ہوں اپنی فیملی کے ساتھ۔ اب میں نے اس سے صاف صاف جھوٹ بول دیا تھا کیونکہ یار کل تو ہماری دوسری جگہ وہ سائمہ آ رہی تھی، جواد کی دوست، اس لیے میں نے صوبیہ کو کل کا منع کر دیا۔ اس نے کہا کہ پرسوں میں دیکھوں گی، اگر میرے پاس ٹائم ہوا تو میں تمہیں بتاؤں۔ اچھا، تو آپ نے اب اگلی ویڈیو کون سی بنانی ہے؟ جو ڈی کے وائس پہ کیا کہتے ہیں، پہلی ویڈیو آپ نے بنائی، دوسری بنائی، تیسری بنائی، تو بس نمبر وار جس طرح اپلوڈ ہے نا اس طرح آپ بناتے جائیں۔ پھر میں نے موبائل میں مووی لگائی اور مووی دیکھنے لگا۔ مووی دیکھتے دیکھتے ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا اور رات کا 1 بج گیا۔ جیسے ہی 1 بجا تو میرے کمرے کا دروازہ ہلکا سا کھلا۔ میں نے کنڈی نہیں لگائی تھی۔ پھر میں نے دیکھا کہ جودا اندر آ رہی تھی۔ جیسے ہی جودا اندر آئی تو میں پانی پینے کا بہانہ بنا کر اپنے کمرے سے باہر آ گیا، اور پھر میں نے وہ دوائی کے 2 چمچ پی لیے ہیں۔ پھر میں اپنے روم میں آ گیا۔ اب جودا جلدی میں تھی، وہ چاہ رہی تھی کہ جلدی میں اس کا کام اتاروں اور وہ اپنے کمرے میں چلی جائے، مگر میں تھوڑا 30 منٹ انتظار کرتا رہا۔ میں چاہ رہا تھا کہ وہ دوائی اثر کر جائے تو پھر میں جودا پر حملہ کروں گا اور پھر اس کی ٹھیک سے پیاس بجھاؤں گا۔ ہم لوگ کافی دیر باتیں کرتے رہے اور پھر 30 منٹ کے بعد میں نے جودا پر حملہ کر دی اور ہماری گیم شروع ہو گئی۔ آج والی گیم جو جودا میرا پورا ساتھ دے رہی تھی اور اس طریقے بھی سارے یاد ہو گئے تھے۔ میں خالی سے اشارہ کرتا تھا اور وہ پوزیشن لے لیتی تھی۔ اس طرح مجھے بھی کوئی دشواری نہیں ہو رہی تھی اور میں بڑی مہارت کے ساتھ گیم کھیل رہا تھا اور بڑے مختلف طریقوں سے اور اچھے طریقوں سے کھیل رہا تھا۔ 1 گھنٹہ ہمیں ہو چکا تھا اور ہماری گیم ابھی چل رہی تھی۔ جودا کہنے لگی اسد کیا بات ہے، تم یہ گیم فائنل کیوں نہیں کر رہے ہو؟ میں نے کہا بس ہونے والی ہے، میں تھوڑا تیز کر دیتا ہوں۔ پھر میں نے اپنی سپیڈ بڑھا دی اور پھر 10 منٹ بعد میں نڈھال ہو کر گر پڑا۔ 10 منٹ تک جودا بھی وہیں پڑی رہی۔ پھر وہ اٹھ کر اپنے کپڑے ٹھیک کر کے چلی گئی اور میں اٹھا واش روم میں چلا گیا، فریش ہو کر واپس آیا اور سو گیا۔ صبح میں اٹھا، ہاتھ منہ دھونے کا ناشتے کے ٹیبل پر جا کر امی اور جودا کے ساتھ ناشتہ کرنے لگا۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں اپنی چائے لے کر اپنے کمرے میں آ گیا اور چائے پینے لگا۔ اب میں چائے پی رہا تھا اور جودا اور جواد بھائی کے اس پروگرام کے بارے